हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने चैनल काशिफ इलेक्ट्रॉनिक्स में आप सबको खुशामदीद कहता हूं। आज मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लाया हूं जिसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि इस्त्री की ओवरहीट प्रॉब्लम, यानी कि कभी हमारी इस्त्री ज़्यादा गर्म हो जाती है और कभी हमारी इस्त्री ऐसा होता है कि कपड़े भी सही से प्रेस नहीं कर रही होती है, और कभी कभी ये भी मसला होता है कि हमारी इस्त्री ऑटोमेटिक नहीं करती, जिसकी वजह से हमारे कपड़े जल जाते हैं। तो ये सारे मसले मैं आपको इसी वीडियो में बताऊँगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको ये बता दूं, जब हमारी इस्त्री ऑटोमेटिक नहीं करती है, ओवर हीट हो जाती है, तो आप समझ जाए आपकी इस्त्री का ऑटोमेटिक जल गया है, थर्मोस्टेट ख़राब हो गया है। अगर आपकी इस्त्री बिल्कुल ऑन नहीं हो रही तो आप इसके ऑटोमेटिक के ऊपर जो कार्बन जम जाती है उसको फाइल कर दें, उसको रगड़ के साफ़ कर दें ताकि वो करंट सही से पास करे थर्मोस्टेट, फिर आपकी इस्त्री बिल्कुल सही हो जाएगी। तो अभी मैं आपको इस इस्त्री की मैं ये फॉल्ट दिखाऊँगा। इस इस्त्री के अंदर ये कपड़े सही से प्रेस नहीं करती, इसका मसला ये है। तो ये जो नट आप देख रहे हैं, इस नट से आपको इस इस्त्री की सेटिंग करनी होगी। इसका तरीका मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। ये आप नट देख लें यहाँ से इस्त्री के अंदर। अब सबसे पहले मैं आपको दिखा दूँ कि इसका मसला क्या है। ये देखें, मैं इसकी स्पीड को ऑन कर रहा हूँ, ये 5 या 6 पे ऑन हो रही है। आप देखें, ये अभी 5-6 देखें आप, ये 5-6, या अगर आपकी इस्त्री जो उसकी जो स्पीड है, जब आप उसको 4-3 इनमें से कहीं पे भी ऑन हो जाती है तो आप समझ जाएं आपकी इस्त्री ठंडी पड़ेगी, मतलब सही से कपड़े प्रेस नहीं करेगी। तो इस मसले को कैसे हल करेंगे? अभी आप देखें, नट है, इस नट से आपको इसकी सेटिंग करनी होगी। इस सेटिंग को करने का तरीका ये होता है कि जब हम इसकी सेटिंग करते हैं तो जो हमारी स्पीड का डायरेक्शन है वो 1 पे रखते हैं। आप देखें, स्पीड का डायरेक्शन हमने 1 पे रखा हुआ है। तो जब आप इसका डायरेक्शन 1 पे रखेंगे तो इसको लूज़ करेंगे नट को, क्योंकि इसकी स्पीड बहुत कम है। इसको स्पीड को तेज़ करने के लिए हम इसका जो नट है इसको लूज़ करते हैं। अब इसके नट को लूज़ करते जाएंगे। देखें, ये बल्ब ऑन हो गया। जब तक बल्ब ऑन ना हो, इंडिकेटर ऑन ना हो, तब तक आप इस नट को घुमाते रहें उल्टी साइड। ये अब देखें 1 पे ऑन होगी, ये देखें 1 पे ऑन होगी। कुछ भी हो जाए, आपकी इस्त्री की सेटिंग कैसी भी हो, आपको 1 पे ऑन होनी चाहिए। जब भी आप इस्त्री की स्पीड को आगे बढ़ाएं, जब उसका डायरेक्शन 1 पे पहुँचे तो आपकी इस्त्री का इंडिकेटर 1 पे ही ऑन होना चाहिए। अगर आपके पास 220 वोल्ट है तो आपका इंडिकेटर 1 पे ही ऑन होना चाहिए। और आखिर में मैं आपको ये भी बता दूंगा कि अगर आपके पास 220 वोल्ट पूरे नहीं आते तो उसकी सेटिंग कहाँ पे रखनी है। अब ये मैंने आपको मसला हल करके दिखाया था, जो कपड़े इस्त्री सही से प्रेस नहीं कर रही थी। अब ये दूसरी इस्त्री है, इसमें मसला ये है कि ये कपड़े तो सही से प्रेस करती है लेकिन बहुत ज़्यादा हीट हो जाती है, इस वजह से कपड़े जल जाते हैं आमतौर पे कभी कभी। अब ये देखें, अब इसमें ये मसला है कि जैसे हम स्पीड को बढ़ाते हैं तो शुरू में ही इसकी स्पीड यानी इसका इंडिकेटर ऑन हो जाता है। इसके अंदर इंडिकेटर दिखाई नहीं दे रहा, तो ये आपको सीरीज़ बल्ब का शेडो दिखाई दे रहा है। ये शेडो ऑन होता है, आप देखें, ये शेडो सीरीज़ बल्ब का है। ये देखें, सीरीज़ बल्ब ऑन हो गया। इसका मकसद ये है कि ये यहाँ पे इसका इंडिकेटर ऑन होता है। ये देखें, थोड़ा सा ऊपर जो ब्लैक पट्टी नज़र आ रही है, स्टार्टिंग से इसका बल्ब ऑन हो जाता है। तो इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा है, इसकी वजह से ये कपड़े भी जला रही है। इसकी सेटिंग भी इसी नट से हम करके दिखाएंगे। ये हमारा सीरीज़ का बल्ब ऑन है, यानी हमारा जो इस्त्री का इंडिकेटर है वो ऑन है, आप ऐसा समझें। क्योंकि इंडिकेटर हमें दिखाई नहीं दे रहा तो इसकी वजह से मैंने उसको नहीं दिखाया, सीरीज़ बोर्ड की मदद से आपको समझा रहा हूँ। आप ये देखें, जब भी आप अब 1 पे रखेंगे बल्ब ऑन होगा। जब आप 1 पे रख देंगे तो इसका जो नट है, इस नट को आप टाइट करेंगे, क्योंकि इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा है। तो आप इसकी स्पीड कम करने के लिए टाइट करेंगे 1 के ऊपर इसका डायरेक्शन रख के स्पीड का। अब देखें, ये मैं इसकी स्पीड को टाइट करके बढ़ा रहा हूँ, कम कर रहा हूँ। तो ये देखिए, इसका इंडिकेटर 1 पे ऑन हो रहा है। तो इसी तरह से आप इसकी स्पीड कम कर सकते हैं। तो अभी आप देखें फिर से, ये पहले शुरू में यहाँ से ऑन हो रहा था। अगर आपकी इस्त्री यहाँ से इन स्टार्टिंग में ऑन हो जाती है, जो पॉइंट दिखाई दे रहे हैं इनके ऊपर,
تو آپ سمجھ جائیں آپ کی استری صحیح نہیں ہے۔ اب جب 1 پہ آن ہوتی ہے، 1 2 3 ان میں سے پھر بھی آپ کی استری صحیح سے کپڑے پریس کرتی رہے گی، لیکن اتنا مزہ نہیں ہوگا۔ جب آپ کی استری 1 پہ آن ہوتی ہے، اس کا انڈیکیٹر 1 پہ آن ہوتا ہے، تو آپ سمجھ جائیں آپ کی استری بالکل صحیح چل رہی ہے۔ آپ کی سپیڈ کم سے کم 2 پہ رکھیں۔ اگر آپ کے پاس کاٹن کا سوٹ ہے تو آپ اس کو پریس کرنے جا رہے ہیں تو آپ اس کو 1 پہ، مطلب جب آپ کی سپیڈ کا انڈیکیٹر آن ہوتا ہے تو آپ اس کی سپیڈ 3 تک 4 تک لے کے جا سکتے ہیں۔ اسی طرح سے آپ کے کپڑے صحیح سے پریس ہوں گے۔ اب اگر آپ کے پاس 220 وولٹ پورے نہیں آ رہے تو آپ کا انڈیکیٹر یہاں پہ آن ہونا چاہیے۔ اس کی سپیڈ کو بڑھانے کے لیے، یہ مطلب پہلے 1 پہ آن ہو رہا ہے تو ہم اس کی سپیڈ کو بڑھائیں گے، تھوڑا نیچے کریں گے۔ یہ جو ڈاٹ دکھائی دے رہے ہیں ان کے اوپر انڈیکیٹر آن ہونا چاہیے۔ ان کا جو ڈائریکشن سپیڈ کا یہاں پہ رکھیں گے۔ یہاں پہ رکھ کے اب ہمارا بلب آن نہیں ہو رہا تو ہم اس کو اب لوز کریں گے، یعنی اس کی سپیڈ زیادہ کریں گے۔ جیسے ہم اس نٹ کو لوز کریں گے تو ہماری سپیڈ بڑھ جائے گی۔ ابھی 1 پہ آن ہو رہی ہے تو ابھی پھر سے اس کو لوز کریں گے تاکہ یہ پوائنٹ کے اوپر ہی آن ہو جائے۔ یہ بات آپ نوٹ کر لیں، جب آپ استری کی سپیڈ کو زیادہ کرتے ہیں تو آپ اس کی جو اندر نٹ لگا ہوا ہے اس کو لوز کریں گے، جب آپ اس کی سپیڈ کو کم کرتے ہیں تو آپ اس کے نٹ کو ٹائٹ کرتے ہیں۔ اسی طرح سے آپ اس کی سپیڈ کم زیادہ کر سکتے ہیں۔ ابھی بھی دیکھیں آپ ڈاٹ پہ آن ہو رہی ہے، یہ جو ڈاٹ دکھائی دے رہا ہے اس کے اوپر آپ کا انڈیکیٹر آن ہو رہا ہے۔ اس کا بلب دکھائی نہیں دے رہا دن کی روشنی میں، تو اس وجہ سے میں نے سیریز بورڈ کے حساب سے آپ کو سمجھایا ہے۔ آپ کا انڈیکیٹر یہاں پہ آن ہونا چاہیے۔ یہ دیکھیں یہاں پہ آن ہو رہا ہے۔ اب اس کی سپیڈ آپ 1 سے 3 تک لے کے جا سکتے ہیں، 4 تک بھی لے کے جا سکتے ہیں اگر آپ کے پاس کاٹن کا سوٹ ہے۔ اگر وولٹیج کم آ رہے ہیں، 150 یا 180 وولٹیج آتے ہیں دیہات میں، تو اس کی وجہ سے آپ کی استری کپڑے صحیح سے پریس نہیں کر رہی ہوتی، تو آپ اس کو ڈاٹ پہ اس کا ڈائریکشن رکھیں سپیڈ کا، پھر اس کو لے کے جائیں 3 سے 4 تک لے کے جا سکتے ہیں۔ اگر پھر بھی کپڑے صحیح سے پریس نہ کریں تو 4 یا 5 پہ بھی آپ لے کے جا سکتے ہیں۔ یہ ہے استری کا صحیح طریقہ۔ ابھی میں آپ کو ڈائیگرام کی مدد سے بھی سمجھا دیتا ہوں اس کا طریقہ۔ تو یہ ہے ہماری استری کی سپیڈ کا جو میں نے ڈائیگرام بنا ہے، یہ سپیڈ کا ڈائیگرام ہے، اور جو سپیڈ کا ڈائریکشن ہے، جو پوائنٹ آگے پیچھے ہوتا ہے وہ سپیڈ کا یہ ہے۔ تو یہ جب بھی ہم استری کی سپیڈ کو کم زیادہ کرتے ہیں تو اس کا سب سے پہلا سٹیپ یہ ہوتا ہے کہ جنرلی عام طور پہ ہم اس کے اوپر رکھتے ہیں، 1 کے اوپر۔ اس کے اوپر میں نے لگا دیا نشان، تو یہ دیکھیں اس کا ڈائریکشن 1 پہ۔ اگر 1 پہ لانے کے بعد ہماری سپیڈ جب ہم نے 1 پہ لائی تو انڈیکیٹر آن ہو رہا ہے، تو ہم جو ہماری استری کا نٹ ہے اس کا نٹ ٹائٹ کریں گے۔ آہستہ آہستہ جب ہم اس کو ٹائٹ کریں گے، جب دیکھیں ہلکا سا ٹائٹ کرنے کے بعد وہ آف ہو رہا ہے بلب، تو پھر اس کو چھوڑ دیں گے۔ پھر اسپیڈ کو گھما کے چیک کریں گے کہ 1 کے اوپر آن ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی۔ تو جب ہماری اسپیڈ 1 کے اوپر آن ہوگی، اس انڈیکیٹر آن ہوگا، تو ہم اس کو اسی پہ رکھ دیں گے۔ اگر ہماری اسپیڈ یعنی منیمم، یعنی ہم یہ جو ڈاٹ دکھائی دے رہے ہیں ان کے اوپر آن ہوتی ہے، جیسے ہم اسپیڈ کو گھماتے ہیں ان کے اوپر آن ہوتی ہے، تو پھر ہم جب اس کو یہ جو اسپیڈ کا ڈائریکشن ہے 1 پہ رکھیں گے تو ہمارا جو استری کا انڈیکیٹر ہے وہ آن ہو جائے گا۔ اب جب ہم 1 کے اوپر رکھ رہے ہیں، پھر ہمارا انڈیکیٹر آن ہوگا، تو ہم جو نٹ ہے اس کو ٹائٹ کریں گے، ٹائٹ کرتے جائیں گے جب تک وہ آف نہ ہو، تب تک اس کو ٹائٹ کرتے رہیں گے۔ پھر جب اس کے اوپر آ کے ہلکا جیسے آپ کی ٹائٹ کرنے کے بعد اس کے اوپر آتا ہے، بلب آف ہو جاتا ہے، تو آپ چھوڑ دیں گے۔ پھر واپس اسپیڈ کو مطلب پیچھے گھما کے آگے کریں گے۔ اگر 1 کے اوپر آن ہو رہا ہے تو پھر اسی پہ آپ رکھ دیں گے۔ مثلاً آپ کی اسپیڈ 4 یا 5 یا 6 پہ آن ہو رہی ہے، مطلب انڈیکیٹر آن ہو رہا ہے، تو ہم اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ہم جو ڈائریکشن ہے اسپیڈ کا 1 پہ رکھیں گے۔ جب ہمارا ڈائریکشن 1 پہ ہوگا تو ہمارا انڈیکیٹر آن نہیں ہو رہا ہوگا، کیونکہ ہمارے ڈائریکشن جب 4 یا 5 پہ جاتا ہے پھر آن ہوتا ہے۔ تو اس کا طریقہ یہ ہے، 1 پہ رکھیں گے، پھر نٹ کو لوز کریں گے۔ جیسے ہی لوز کرتے جائیں گے آہستہ آہستہ، جب ہمارا انڈیکیٹر آن ہو جائے گا 1 پہ،
यहाँ पे फिर आप उसको छोड़ देंगे, फिर पीछे करके आगे घुमाएंगे। जब एक के ऊपर ऑन होगा तो आप फिर उसको वहाँ पे सिलेक्ट कर देंगे। एक बात ज़हन नशीर कर लें, जब भी हम इस्त्री की स्पीड को कम करते हैं तो हम नट को टाइट करते हैं, जब ज़्यादा करते हैं तो हम इस्त्री के नट को लूज़ करते हैं। तो दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। अगर कोई भी बात आपको समझ नहीं आई या इसके रिलेटेड और वीडियोज़ आप चाहते हैं तो आप कमेंट में हमें बता सकते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।